अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 16 दिसंबर 2022 है और आज दिन है जुम्मतुल मुबारक का। नाज़रीन किराम, इमरान खान पर कातिलाना हमला करने वाले मुजरिम आहिस्ता आहिस्ता फंसते जा रहे हैं। वो अलग बात है कि पाकिस्तान के अंदर आज तक किसी भी शख्स को उस तरह से इंसाफ नहीं मिला है जिस तरह से वो इंसाफ चाहता था। पाकिस्तान के अंदर कितनी बड़ी शख्सियात कत्ल हुई, कितने अहम लोगों को मारा गया, लेकिन आज तक उन्हें इंसाफ नहीं मिला। इमरान खान पर भी 2 माह पहले कातिलाना हमला हुआ था जिसमें इमरान खान को मारने की कोशिश की गई थी और इमरान खान मौजज़ाती तौर पर बच गए थे और इमरान खान की टांगों में गोलियां लगी थी जिसकी वजह से वो पिछले 2 महीनों से घर के अंदर बैठने पर मजबूर हैं। और कल उनकी तस्वीर सामने आई थी जिसमें देखा गया कि वो अब अपने पाँव पर वजन डाल सकते हैं। बड़ा झूठ फैलाया गया कि ड्रामा है, इमरान खान के पाँव में कोई गोलियां नहीं लगी हैं और ये भी कहा गया कि जिस शख्स ने हमला किया वो जुनूनी है। मुख्तलिफ तरह की जो कहानियां हैं वो घड़ी गईं, लेकिन हकीकत ये है और ख़ुद इमरान खान ये कहते हैं कि उन पर जो हमला था उसकी मनसूबाबंदी बंद कमरों के अंदर की गई थी और उन्हें कत्ल करने का पूरा प्लान था। वो तो अल्लाह ताला ने उन्हें मौजज़ाती तौर पर ज़िंदा रखा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब तक मुझे ज़िंदगी देंगे मैं तब तक अपनी कौम और मिल्लत के लिए लड़ता रहूँगा। नाज़रीन किराम, इमरान खान पर कत्ल के हवाले से जो इमरान खान ने स्टेटमेंट दी थी उसमें यह कहा था कि राना सनाउल्लाह जो कि वज़ीर दाखिला है और शहबाज शरीफ जो कि वज़ीर आज़म है, ये उन पर कातिलाना हमले के ज़िम्मेदार हैं। और इसी तरह से उन्होंने एक पाकिस्तान के इदारे के एक आला ओहदेदार का भी नाम लिया, जनरल का नाम लिया कि वो भी इसमें मुलव्वस हैं। तो अब नाज़रीन किराम, डेवलपमेंट ये सामने आ रही हैं। फिर लंदन के अंदर आपको याद होगा कि तस्नीम हैदर नामी एक शख्स था जिसका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से था। नवाज शरीफ और मरीम नवाज के वो बड़ा करीब था और वो लंदन के अंदर मुस्लिम लीग नून का बड़ा तर्जुमान था। उसने भी एतराफ़ किया था कि जो हमला है वो मरीम नवाज और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के इमा पर हुआ है और उसकी मनसूबाबंदी लंदन में की गई थी। तो इमरान खान के वो शकूक व शुबहात दुरुस्त साबित हुए थे जिसमें उन्होंने राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ का नाम लिया था। अब जो खबरें सामने आ रही हैं कि राना सनाउल्लाह, नवाज शरीफ, मरीम नवाज और शहबाज शरीफ ये आहिस्ता आहिस्ता फंसते जा रहे हैं। चुनांचे इस सिलसिले में एक डेवलपमेंट सामने आ रही है कि इमरान खान पर हमले के हवाले से एक JIT बनाई गई है। उस JIT ने राना सनाउल्लाह को, मरियम औरंगज़ेब को और इसी तरह से मियाँ जावेद लतीफ़ को तलब कर लिए है। चूँकि मरियम औरंगज़ेब और जावेद लतीफ़ ने एक दफ़ा PTV पर और दीगर टेलीविज़न पर यह प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कि इमरान खान गुस्ताख है और इमरान खान ने गुस्ताखी की है। मज़हब के हवाले से इमरान खान के ख़िलाफ़ मज़हब कार्ड खेला गया था और जिस जुनूनी शख्स ने एतराफ़ किया उसने भी यही कहा था कि इमरान खान लोगों को गुमराह करता है। वही अल्फाज दोहराए जो मरियम औरंगज़ेब और जावेद लतीफ़ जैसे लोग वो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में दोहरा चुके थे। तो इस हवाले से JIT ने तलब किया है और 17 दिसंबर को बताया गया है कि इन्हें लाहौर में पेश होने की हिदायत की गई है कि ये JIT के सामने पेश होकर जो बयानात हैं वो रिकॉर्ड करवाएं। तो अब नाज़रीन किराम, इमरान खान के जो कातिल हैं वो आहिस्ता आहिस्ता कानून की गिरफ्त में आ रहे हैं। अगरचे आर्जी तौर पर ये अपने ओहदों की वजह से बच जाएं, लेकिन एक न एक दिन इन्हें इसकी सज़ा ज़रूर मिलेगी। आप जानते हैं जो भुट्टो थे, जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे, उनके ऊपर जब मुकदमा दर्ज हुआ था तो वो जब वज़ीर आज़म थे उस वक्त दर्ज हुआ था, और लेकिन जब उस मुकदमे में उनको फांसी हुई वो तकरीबन 4-5 साल के बाद हुई जब उनका तख्ता उलट दिया गया था। तो ऐसा ही यहाँ भी हो सकता है। तारीख़ अपने आप को दोहरा सकती है। बेशक अभी ये हुकूमत में है लेकिन कल ये हुकूमत में नहीं होंगे। इस इक़दाम कत्ल की वजह से इन्हें सख्त से सख्त सज़ाओं का सामना करना पड़ सकता है। तो इसलिए बताया जाता है कि ये बड़ी मुश्किलात हैं इम्पोर्टेड हुक्मरानों के लिए, नवाज शरीफ और मरीम नवाज के लिए। अभी चंद दिन पहले खबर भी आई थी कि नवाज शरीफ अब लंदन की बजाय जर्मनी और ये किसी और यूरोपीय मुल्क के अंदर पनाह लेने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि उनके ऊपर जो इल्ज़ामात लगे हैं कि ये कत्ल की मनसूबाबंदी करवा चुके हैं इमरान खान की, उसकी वजह से उन्हें लंदन के अंदर और बरतानिया के अंदर मुख्तलिफ तरह के जो मसाइल हैं उनका सामना करना पड़ सकता है। दूसरी तरफ नाज़रीन किराम, जनरल फैज़ हमीद के हवाले से गुज़श्ता रोज़ एक वीडियो सामने आई कि जनरल फैज़ हमीद अपने इलाके चकवाल के अंदर मौजूद हैं। वहाँ पर जो इलाके के लोग हैं, रिश्तेदार हैं, उनके इलाके के जो अहबाब हैं, उन्होंने कहा कि आप सियासत में आएँ। बताया जाता है कि वो जो मीटिंग थी वो भी बुनियादी तौर पर PTI के जो मकामी लोग हैं उनकी जानिब से ऑर्गेनाइज़ की गई थी। जनरल फैज़ हमीद उसमें शरीक हुए थे, जिसका मतलब ये है कि जनरल फैज़ हमीद के हल्के के लोग
وہ عمران خان اور پی ٹی آئی اور تحریک انصاف کے بڑے دلدادے ہیں۔ اب جنرل فیض حمید اس میں موجود تھے۔ اب جنرل فیض حمید کا یہ موجود ہونا یہ مخالفین کے لیے بڑی پریشانی کا سبب تھا۔ بتایا جاتا ہے کہ نواز شریف، زرداری، مولانا فضل الرحمان جیسے لوگ وہ جب جنرل فیض حمید عمران خان کے ساتھ تھے، یعنی DGISI تھے، اس زمانے سے ان کے خلاف پروپیگنڈا کرتے رہے ہیں اور خوب انہیں لتاڑتے رہے ہیں۔ جنرل فیض حمید یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ تو اب جب وہ ریٹائر ہو چکے ہیں تو اس حوالے سے جنرل فیض حمید کو کہا گیا کہ وہ PTI میں شامل ہو رہے ہیں، تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں، اور اس سے نون لیگ اور باقی جو ان کے ہواری ہیں، یہ اتحادی ہیں، ان کو بڑی پریشانی ہوئی۔ اور انہوں نے کہا کہ دیکھا، ہم پہلے ہی کہتے تھے کہ جنرل فیض حمید عمران خان کے ساتھی ہیں اور وہ عہدے کا استعمال ناجائز طور پر ہمارے خلاف کر رہے ہیں۔ تو مختلف طرح کی قیاس آرائیاں کی گئیں۔ آج جنگ اخبار میں انصار عباسی نے ایک رپورٹ چھپوائی ہے اور اس کو خود رپورٹ کیا ہے، جس میں جنرل فیض حمید کے حوالے سے انصار عباسی نے دعویٰ کیا ہے کہ جنرل فیض حمید نے کہا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ 2 سال تک چونکہ فوج کا قانون ہے کہ کوئی بھی جنرل سیاست میں یا سیاسی سرگرمیوں میں حصہ نہیں لے سکتا، تو اس لیے میں 2 سال تک تو ویسے ہی میں دور ہوں، سیاست میں نہیں آؤں گا، اور 2 سال کی جو پابندی مجھ پر ہے اس کے بعد بھی میں سیاست میں نہیں آؤں گا، کبھی بھی نہیں آؤں گا۔ یہ انصار عباسی کے بقول جنرل فیض حمید نے مبینہ طور پر یہ دعویٰ کیا ہے۔ لیکن ناظرین کرام، بعض جو قریبی لوگ ہیں جنرل فیض حمید کے اور جو قریبی جو وہاں ان کے علاقے کے لوگ ہیں، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ سراسر جھوٹا اور بے بنیاد دعویٰ کیا ہے انصار عباسی نے اور بے بنیاد رپورٹ ہے، کیونکہ جنرل فیض حمید کو پتہ ہے کہ اس ملک کے اندر کس نے کرپشن کی، کس نے کیا لوٹا اور کون ہے اس ملک کے مسائل کا ذمہ دار۔ انہوں نے وہ قریب سے ساری چیزیں دیکھی ہوئی ہیں، اس لیے وہ اپنے ملک کے لیے، اپنے علاقے کے لیے، اپنی قوم کے لیے وہی کام کریں گے جو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ درست ہے، اور مستقبل میں وہ سیاست میں بھی آئیں گے اور سیاست پہ آ کر وہ اپنی عوام کی طاقت کے بل بوتے پر وہ کام کریں گے جو شاید وہ عہدے میں رہتے ہوئے نہیں کر سکے۔ اسی وجہ سے اب بڑا خوف ہے زرداری کو، نواز شریف کو، مولانا کو کہ جنرل فیض حمید کہیں سیاست میں نہ آ جائے۔ تو یہ بنیادی طور پر خوف ہے جس کی وجہ سے وہ اس طرح کی قیاس آرائیاں اور دعوے کر رہے ہیں۔ ناظرین کرام، ایک اور خبر پاکستان کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھیں گے کہ عمران خان کا جو دور تھا پاکستان میں 3.5 سال کا، یہ بڑا سنہرا دور تھا۔ پاکستان کے اندر پہلی مرتبہ 6% تک معاشی شرح ریکارڈ کی گئی تھی ترقی کی، یعنی جو پاکستان کے اندر شرح ترقی تھی وہ 6% تک تھی، اس سے پہلے کبھی اتنی نہیں ہوئی۔ 6000 ارب روپے سے زائد پاکستان نے ٹیکس کلیکشن کی تھی، جو پاکستان کی تاریخ کا ایک بڑا ریکارڈ تھا۔ پاکستان کی ہر انڈسٹری نے ریکارڈ پروڈکشن کی تھی، 32 ارب ڈالر کی ایکسپورٹس تھیں، 32 ارب ڈالر کی ریمیٹنس تھیں، اور پاکستان پر بیرونی سرمایہ کاروں کا اعتماد تھا۔ سب سے زیادہ سرمایہ کاری عمران خان کے دور میں آئی تھی، اور یہی نہیں بلکہ عمران خان کی خواہش تھی کہ پاکستان کے اندر اللہ کی طرف سے دی ہوئی نعمتوں کو بھی تلاش کیا جائے، ان کو نکالا جائے اور ان کو استعمال میں لایا جائے۔ اس کے لیے انہوں نے کراچی میں، سندھ میں، بلوچستان میں اور KP میں، جو پاکستان کے مختلف علاقے ہیں جہاں پر جہاں پر سروے ہوا تھا کہ یہاں پر پیٹرول کے، گیس کے ذخائر ہیں، سونے کے ذخائر ہیں، معدنیات ہیں، وہاں پر انہوں نے سروے کروائے تھے، اور عمران خان نے بڑی کوشش کی کہ پاکستان کے اندر جو پیٹرول اور گیس ہے اسے نکالا جائے اور اسے پھر قوم کے مفاد میں لایا جائے، جس میں سے کچھ معاملات میں انہیں کامیابی بھی ہوئی۔ اگر ان کی حکومت مزید رہتی اور اگلے 5 سال وہ مزید حکومت میں آتے، جیسا کہ ابھی توقع بھی کی جا رہی ہے، تو پاکستان بہت سارے مسائل سے نکل جاتا، اور جو کچھ 8 مہینوں میں تباہی ہوئی ہے یہ تباہی نہ ہوتی۔ عمران خان کے دور میں پاکستان کا ایک بڑا اچھا جو معاہدہ تھا وہ ریکوڈیک کے حوالے سے ہوا تھا۔ آپ جانتے ہیں بلوچستان میں ریکوڈیک کا علاقہ ہے جہاں پر سونے کے پہاڑ موجود ہیں۔ اس ریکوڈیک کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ ریکوڈیک جو منصوبہ ہے، اس منصوبے میں جو یہاں پر سونے کے ذخائر ہیں، اس حوالے سے جو معاہدے تھے، اس معاہدے میں جو کینیڈا کی کمپنی تھی بیرک گولڈ، اس کمپنی کے ساتھ جو ماضی کے معاہدے تھے وہ ٹوٹ گئے تھے، اور پھر پاکستان پر تقریباً 10 ارب ڈالر کے قریب جو ہے جرمانہ عائد ہوا تھا۔ عمران خان کے دور میں کامیابی سے اس بیرک گولڈ کمپنی کے ساتھ دوبارہ سے نیگوشیشنز ہوئے، مذاکرات ہوئے، جس کے بعد بیرک گولڈ کارپوریشن نے پاکستان کے ساتھ رضامندی ظاہر کی کہ وہ اپنا جو پھڈا ہے وہ ختم کریں گے، تنازع ختم کریں گے، اور پاکستان کے اندر وہ سرمایہ کاری کر کے یہ سونا نکالیں گے۔ اب ناظرین کرام، ریکوڈیک کے حوالے سے جو معاہدہ ہے یہ عمران خان کے دور میں ہوا تھا، اور اس معاہدے سے پاکستان کو تقریباً 9 سے 10 ارب ڈالر کی بچت آئی تھی، یعنی فائدہ ہوا تھا۔ یہ عمران خان کا بہت بڑا کارنامہ ہے، اور اب خبریں آ رہی ہیں کہ 8 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری ریکوڈیک جیسے سونے کے ذخائر میں بیرونی کمپنیاں کرنے جا رہی ہیں، اور یہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی اور سب سے
महंगी सरमाया कारी है 8 अरब डॉलर की जो हो रही है। अब पाकिस्तान के अंदर से सोने के पहाड़ों से सोना निकाला जाएगा और यह पाकिस्तान के कर्जे उतारने में मदद साबित होगा, और ये उस वक्त तक पाकिस्तान को फ़ायदा देगा जब तक कि पाकिस्तान में करप्शन या बदनवानी के ज़रिए से इस तरह के वसाइल को ना लूटा जाए। अब ख़बरें ये आ रही हैं कि बलूचिस्तान के अंदर कुछ वहाँ की पार्टियाँ हैं वो एतराज़ कर रही हैं कि हमें हमारा हिस्सा नहीं दिया गया है। मौलाना फजलुर रहमान की जमात है वो भी बागी हो गई है कि हमें भी सोने में हिस्सा दो, और इसी तरह से जो अख्तर मैंगल है वो भी बागी हो गया है शहबाज शरीफ की हुकूमत के ख़िलाफ़ कि हमें हमारा हिस्सा नहीं दिया जा रहा है। तो माजी के अंदर भी पाकिस्तान के अंदर जहाँ भी इस तरह के जो रिसोर्सेज पाए गए हैं, नेमतें पाई गई हैं, उनके हवाले से प्रोपेगेंडा किया जाता रहा, जिसकी वजह से उनको सही तरह से यूटिलाइज नहीं किया जा सका। ये अब तक की पाकिस्तान के हवाले से बड़ी डेवलपमेंट थी जो आपके सामने रखी गई है। मजीद इस तरह की मालूमात और खबरों के लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल गुलाम नबी मदनी फॉलो कर लें, हमारा फेसबुक पेज गुलाम नबी मदनी ऑफिशियल है उसे भी लाइक कर लें। इजाज़त दीजिए, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।